अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का जो लेसन है वो उन बच्चों के लिए है, बच्चों के लिए भी है, बड़ों के लिए भी है, जो पढ़ाई इसलिए करना चाहते हैं कि वो आगे जाके कोई बिज़नेस वगैरह कर सकें। इसलिए वो FA में दाखिला लेते हैं, BA में दाखिला लेते हैं, MA में दाखिला लेते हैं। और बहुत से लोग ज़्यादा डिग्रीज़ हासिल करने के बावजूद उनको जॉब्स नहीं मिलती, या ऐसे बहुत से बच्चे हैं जो कि पढ़े लिखे नहीं हैं, वो मैट्रिक भी उन्होंने नहीं किया है। ये उन बच्चों के लिए भी है, उन लोगों के लिए भी है। मैं आपको बताता चलूँ, अगर आप दुनिया में लोगों की हिस्ट्री देखें, ख़ास तौर पर ऐसे लोग जो बिजनेसमैन हैं, एंटरप्रेन्योर हैं, उनकी इतनी ज़्यादा क्वालिफ़िकेशन नहीं होती। उनके पास होता क्या है, वो आज मैं आपके साथ डिस्कस करने लगा हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बात से इत्तफाक करेंगे। आप अपने वालिदैन को देख लीजिए, आप अपने दादा परदादों को भी देख लीजिए। वो लोग जो बिज़नेस में आते हैं उनके लिए इतनी ज़्यादा फॉर्मल एजुकेशन की ज़रूरत नहीं होती। मेरी मुराद ये है कि अगर आप इस पॉइंट ऑफ व्यू से स्कूल या कॉलेज जाते हैं तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आपको मैट्रिक के बाद कॉलेज या यूनिवर्सिटीज़ जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको फिर करना क्या है? जो स्पेशलिस्ट हैं वो कहते हैं कि आपको अल्लाह ताला ने जो दिमाग दिया है, आप इस काबिल हैं कि आप उससे मदद हासिल करते हैं, आप इस दुनिया को विजुलाइज़ कर सकते हैं। अगर आप इस दुनिया को विजुलाइज़ कर सकते हैं, आप अच्छे बुरे की तमीज़ रखते हैं, तो आप कारोबार भी कर सकते हैं। तो ये आपके दिमाग का बेहतरीन इस्तेमाल है। दूसरा काम आपने क्या करना है कि आपको पढ़ना लिखना आना चाहिए। पढ़ना लिखना बस। मैं आपसे कहता हूँ कि अगर आपने पाकिस्तान में कारोबार करना है तो आपको उर्दू और पंजाबी या उस रीजन की लैंग्वेज जहाँ पे आप रहते हैं उतना आपके लिए काफ़ी है। लेकिन अगर आप इंटरनेशनली कारोबार करना चाहते हैं तो आपको अंग्रेज़ी ज़ुबान लाजमी आना चाहिए, और अंग्रेज़ी ज़ुबान में भी आपको लिखना पढ़ना लाजमी आना चाहिए, और बोलना भी आना चाहिए अगर आपने बोल के कम्युनिकेशन करनी है। और अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बताने लगा हूँ वो क्या है कारोबार करने के लिए, वो है कम से कम एक स्किल, कम से कम एक महारत हासिल कर लें। एक स्किल आपके पास होनी चाहिए, पढ़ना लिखना आपको आना चाहिए, उर्दू पंजाबी और ख़ास तौर पर अंग्रेज़ी में, और चौथी चीज़ आपको कंप्यूटर स्किल्स आनी चाहिए। ये चार चीज़ें लेके मार्केट में उतरे, आपको कोई भी नहीं कहेगा कि आपकी क्वालिफ़िकेशन क्या है। आप स्किल बेस पे अपनी पूरी की पूरी लाइफ इस प्रोफेशन में लेके आ सकते हैं। एक ही स्किल आपको बहुत ऊपर लेके जाएगी। उसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ। KFC वाला बाबा आपने देखा है, उसके पास एक महारत है कुकिंग की, और उसका जो चिकन है वो पूरी दुनिया में मशहूर है। मैकडॉनल्ड्स को देख लीजिए, वो अपने बर्गर की वजह से मशहूर है, वो अपनी तालीम की वजह से मशहूर नहीं है। उसने अपना बर्गर इतना क्वालिटी का बनाया है कि पूरी दुनिया में उसकी फ्रेंचाइजेस हैं। कोका कोला को देख लीजिए, पेप्सी को देख लीजिए, स्प्राइट को देख लीजिए, माउंटेन ड्यू को देख लीजिए, इस तरह और भी बहुत से ऐसे वन प्रोडक्ट के बिजनेसेस हैं। वो एक स्किल सीख कर, कम्युनिकेशन सीख कर मार्केट में आ चुके हैं। तो प्यारे बच्चों, आज मैं सिर्फ आपसे यही कहना चाहूँगा कि अगर आप अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपके पास बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं पाकिस्तान में, सियालकोट में, पंजाब में और पूरी दुनिया में। अपने घर से स्टार्ट कीजिए। अब आप कर क्या सकते हैं, मैंने कुछ लिस्ट लिखी हैं जो मैं आपको बता सकूँ कि आप उस फील्ड में आके अपना नाम पैदा कर सकते हैं। अब आपको ये भी परेशानी होगी कि जिन प्रोफेशंस का या जिन डिसिप्लिन्स का मैं नाम लूँगा, आप कहेंगे सर वो तो ऑलरेडी मार्केट में मौजूद है। और जब आप अपना सब्स्टिट्यूट मुतबादिल मार्केट में उसी चीज़ का लेकर आएंगे तो आपने अपना सब्स्टिट्यूट, अपना जो प्रोडक्ट है उसको बेहतर करके लेके आएंगे तो आप मार्केट में आप भी विन करेंगे। आप ये कतई तौर पर नहीं कह सकते कि मार्केट में पहले ही टेलीविज़न की कंपनी मौजूद है तो मैंने टेलीविज़न क्यों बनाना है, मार्केट में पहले ही एक जूस की दुकान है तो मैंने जूस की दुकान क्यों बनानी है, मार्केट में पहले ही गारमेंट शॉप्स इतनी ज़्यादा हो गई हैं तो मैंने क्यों बनानी है। मेरे प्यारे बच्चों, दुनिया में हर चीज़ के इम्प्रूव करने के लिए लिमिट होती है, और पूरी दुनिया में आप देख सकते हैं कि नए कारोबार जो करने लोग आते हैं वो अपने आप को ताकतवर बना कर आते हैं, अपने आप को बेहतर करके मार्केट में उतरते हैं। तो दो ऑप्शंस आपके पास प्यारे बच्चे होते हैं। एक ऑप्शन ये कि जो मार्केट में बिजनेस चल रहा है उसी बिजनेस को इम्प्रूव करके आओ, या कुछ मुख्तलिफ लेकर आओ। मुख्तलिफ लाने के लिए फिर आपको इनोवेट करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, विजुलाइज करना पड़ेगा कि कौन सा बिजनेस मार्केट में नहीं हो मैं लेकर आऊँ। लेकिन मैं आपको यही मशवरा दूंगा कि जो ऑलरेडी मार्केट में चल रहे हैं आप उसी को इम्प्रूव करें। अगर आपको कुछ भी नहीं आता, मैट्रिक किया हुआ है, तो आप सीखना शुरू करें। क्या सीखेंगे? आप ये नोट फरमा लीजिए कि आपके पास बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ कौन कौन सी हैं। आप बेकरी का बेहतरीन कारोबार कर सकते हैं। आप बेकिंग करना सीखें,
اس کے لیے کم از کم آپ کو 1 سال یا 2 سال یہ محنت کرنا پڑے گی. یہ نہیں ہے کہ میرے کہنے پہ آپ نے سیدھا مارکیٹ میں چلے جانا ہے. ایک سکل لازمی سیکھنی ہے آپ نے. بیکنگ کی سکل سیکھیں, پڑھنا لکھنا سیکھیں, بولنا سیکھیں, انگریزی زبان سیکھیں, اردو زبان سیکھیں, کمپیوٹر سکلز بھی آنی چاہیے, کیونکہ آج کل آپ کا زیادہ تر جو کاروبار ہے وہ آن لائن ہو چکا ہے, اور وہ لوگ جن کو کمپیوٹر سکلز نہیں آتی ہیں وہ اپنے کاروبار میں بہت پیچھے ہو چکے ہیں. آپ باربر شاپ بنا سکتے ہیں. باربر شاپ کی مارکیٹ میں بہت زیادہ ضرورت ہے. اور جو بچیاں گھر میں ہیں وہ پارلر بنا سکتی ہیں. پارلر میں جا کے آپ یہ والی سکل سیکھیں. آپ فریش جوس کی ایک دکان بنا سکتے ہیں. فروٹ چاٹ بھی آپ اس کے ساتھ رکھ سکتے ہیں. آپ کہیں گے یہ تو آلریڈی مارکیٹ میں چل رہا ہے, لیکن اس کو اتنا بہتر اور انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا بنا کے جب آپ مارکیٹ میں آئیں گے تو آپ کا بزنس انشاءاللہ چلے گا, گارنٹیڈ چلے گا. امپرووڈ ہونا چاہیے. گول گپے کی شاپ بنا سکتے ہیں. وہ بچیاں جو گھر میں ہیں وہ لیڈیز ٹیلرنگ سیکھ سکتی ہیں, وہ سٹچنگ سیکھ سکتی ہیں. آج کل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ درزی مارکیٹ میں اتنا زیادہ ان کے پاس رش ہوتا ہے, ان کے پاس وقت نہیں ہوتا وقت پہ لوگوں کو کپڑے سی کے دیکھ سکیں. لیکن آپ نے سٹچنگ پہلے سے جو مارکیٹ میں ٹیلر موجود ہے اس سے بہتر سیکھ کے مارکیٹ میں آنا ہے. اس کے علاوہ آپ سٹیشنری شاپ بنا سکتے ہیں بہترین. آپ آئس کریم شاپ بنا سکتے ہیں, آئس کریم پارلر بنا سکتے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ ایک سکل سے باسکن رابنز, یمی 36 پاکستان میں ہوا کرتا تھا, اس نے تباہی مچا دی تھی پاکستان میں, لیکن اس نے اپنے آپ کو امپروو نہیں کیا. اب وہ گر گیا, ختم ہو گیا. اور اب بہت سے انٹرنیشنل برانڈز نے اس کی جگہ لے لی, اور ہر طرف آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک پروڈکٹ کے ساتھ وہ بزنس کر رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ کیا کر سکتے ہیں, آپ اچھا ریسٹورنٹ بنا سکتے ہیں. بہترین آپ کے ہاتھ میں کوکنگ کی جو ایک کا ٹیسٹ ہونا چاہیے وہ لے کے مارکیٹ میں آپ دیکھیں کہ لوگ انگلیاں چاٹتے رہ جائیں گے. اور میں نے ایک چیز چھپا کے رکھی ہوئی ہے, گنے کا رس تو آپ کو ریڈیو پہ ملتا ہے, لیکن آپ بہترین اگر آپ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی اگر آپ شاپ بنائیں تو گنے کا رس بہترین طریقے سے بیچا جا سکتا ہے. آپ بہترین فروٹ شاپ بنا سکتے ہیں, ریڈیو والا فروٹ نہیں, بہترین انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی. آپ میٹ شاپ بنا سکتے ہیں, بہترین پولٹری شاپ آپ بنا سکتے ہیں. اتنی زیادہ اپرچونٹیز ہیں, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ کام کوئی نہیں. اس کے علاوہ آپ کیا کر سکتے ہیں, آپ ملک شاپ ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی بنا سکتے ہیں. آپ کپڑے استری کرنے والی ایک دکان بہترین بنا سکتے ہیں. آج کل آٹومیٹک مشینوں کے ساتھ کار واش ہوتا ہے میرے پیارے بچوں. آپ تھوڑی سی انویسٹمنٹ کر کے آپ اس طرف آ سکتے ہیں. موبائل شاپ بنائیے, ساتھ ساتھ آپ اس کی ریپیئرنگ بھی کر سکتے ہیں. سوشل میڈیا کے لیے ہمیں آج کل بندوں کی ضرورت پڑتی ہے مارکیٹ میں. سوشل میڈیا کو چلانا کیسے وہ سیکھیں, اس پہ ایڈورٹیزمنٹ کیسے کرنی ہے وہ سیکھیں. اس کے علاوہ ویڈیوگرافی سیکھیں, ایڈیٹنگ سیکھیں, اس کا کام مارکیٹ میں بہت زیادہ ہے. آپ کنسٹرکشن سیکھیں, 1-2 سال کسی راجڑ ترخان کے ساتھ رہیں. آپ پلمبنگ سیکھیں, آپ پلمبنگ کا پوری ایک انڈسٹری بنا سکتے ہیں. آپ اپنی ایک آرگنائزیشن بنا سکتے ہیں, کنسٹرکشن انڈسٹری بنا سکتے ہیں, اپنی فرم بنا سکتے ہیں. آپ کارپینٹر بنیں, کارپینٹرشپ سیکھیں, اس میں بہت زیادہ مواقع اور پیسے ہوتے ہیں. آپ گھروں میں جو پینٹ وائٹ واش ہوتا ہے اس کے ٹھیکیدار بنے, اس کا کانٹریکٹ لے سکتے ہیں. بہترین ٹھیکیدار آپ بن سکتے ہیں, پھر اپنی آپ ٹیم بنا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ اپنے شہر میں مساج سینٹر بنا سکتے ہیں, جو مالش کرنے والا ہوتا ہے. آج کل اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ فزیو تھیراپی کے لیے لوگ ڈاکٹر بنتے ہیں, لیکن آپ کے ہاتھوں میں اگر ایسا کمال ہو کہ آپ اپنے ہاتھوں سے بندے کی ساری تھکاوٹ اتار سکتے ہیں, مساج سینٹر بنائیے. اور آپ ایک ٹکا شاپ بھی بنا سکتے ہیں. اس طرح یہ پوری لسٹ بھری پڑی ہے. کوئی بھی شعبہ لے لیں میرے پیارے بچوں, اس میں مہارت حاصل کریں, بول چال سیکھیں, جمع تفریح کرنی آپ کو آنا چاہیے. بزنس آپ کے ہاتھوں میں. لیکن میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ کو اسکول اور کالج نہیں جانا چاہیے. میں ان بچوں کو کہہ رہا ہوں جن کو پڑھنے کو دل نہیں کرتا یا ہائی فی نہیں دے سکتے. BCom MCom MPhil کرنے کے بعد وہ یہ سمجھتے ہیں کہ 20-25 ہزار کی نوکری مل جائے تو اس کو چھوڑ دیجیے. پیسہ ہی کمانا ہے, مہارت حاصل کریں, لکھنا پڑھنا سیکھیں اور مارکیٹ میں چھا جائیں. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ والا میرا میسج پسند آیا ہوگا اور آپ اس پہ آج سے عمل کرنا شروع کریں گے. میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.